अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। मैं हूँ आपका दोस्त मोहम्मद वकास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं आज आप लोगों के लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके हाजिर हुआ हूँ, जिसका मकसद और जिसमें ये बताया जाएगा कि जब अल्लाह ताला किसी भी इंसान से खुश होते हैं या अल्लाह ताला जब किसी इंसान पे राज़ी होते हैं, उसको हिदायत देते हैं या हिदायत की तरफ लेके चलना शुरू होते हैं, या उसको हिदायत देते हैं कि वो हिदायत के रास्ते पे चलना शुरू हो जाता है आहिस्ता आहिस्ता, तो उसकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं और उसकी ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ वाक़या होती हैं। और जब अल्लाह ताला एक इंसान से खुश होता है तो अल्लाह ताला उसको क्या तोहफ़े में देता है और क्या उसकी लिए हिदायत होती है। आज की वीडियो इस तरह की है, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो को मज़ीद स्टार्ट करने से पहले बस इतनी गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ताकि आपको इस तरह की मोस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहें। तो मज़ीद वक्त को ज़ाया किए बगैर आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। लेट्स गो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इल्म की वालेकुम बात अस्सलाम। चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुश आमदीद कहता है। खुश आमदीद। दोस्तों, अल्लाह की अपने बंदे से मोहब्बत की 8 निशानियाँ। अगर किसी 8 में निशानियाँ एक अल्लाह निशानी भी जाहिर हो जाए अल्लाह की तो समझ मोहब्बत की। लेना कि अल्लाह उससे मोहब्बत करता है। बिल्कुल। और साथ ही हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि औरत को गाली देना कैसा है और उसके ओके। साथ मार पिटाई करना कैसा औरत के है, साथ उससे लड़ाई घर में करना क्या या क्या उसको होता गालियाँ है। देना, ये दोस्तों, सबसे पहले अल्लाह पाक कितना बुरा जिसको अमल है। दीन की समझ अता फरमाता है, दीन से जोड़ देता है, तो उसे अपना महबूब बना लेता महबूब है। बना लेता है। हज़रत बिल्कुल, अब्दुल्ला सुभान इब्ने अल्लाह। मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह पाक तुम्हारे दरमियान अखलाक भी तकसीम करते हैं जिस तरह रिज़्क तकसीम करते हैं। बिल्कुल। अल्लाह पाक दुनिया उसको भी देते हैं जो अल्लाह पाक का प्यारा हो या ना हो, ना हो, बिल्कुल। लेकिन अल्लाह पाक दीन की समझ सिर्फ उसे देते हैं जो अल्लाह पाक का महबूब होता है। महबूब होता है, इबादत की बिल्कुल। मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, अल्लाह पाक की मोहब्बत, अल्लाह के ज़िक्र से मोहब्बत, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजने का बिल्कुल इसी शौक़ तरह। और तड़प, ये वो चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी है कि अल्लाह ने उसे बहुत प्यारा बना लिया है। दूसरी बिल्कुल। निशानी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसल्लम। फरमाया, जिसे अपना बनाते हैं तो फिर उस पर थोड़ी सी आजमाइश भी डालते हैं। यानी अल्लाह पाक देखना ये चाहते हैं कि ये बंदा मेरे फैसले पर राज़ी होता भी है या नहीं। या नहीं। जो राज़ी हो जाए अल्लाह पाक उसे दुनिया में भी राज़ी करते हैं और और आखिरत आखिरत में में भी भी। राज़ी करेंगे। जो उस वक्त बौखलाहट का शिकार हो जाए कि ये क्या हो गया मेरे साथ, कि मैं तो मुसीबत, नमाज भी जब पढ़ता कोई हूँ, भी कुरान मुसीबत आती पाक है की इंसान पे, तिलावत भी आजमाइश करता आती है, हूँ, मुसीबत फिर मुझे की बुखार सूरत में क्यों आ आजमाइश गया होती है है, वो। मैं तो दीन तो का इंसान क्या कारबंद हूँ, कहता है एक फिर मुझे दूसरे क्यों से। फ़िक्र हो रही है। तो ऐसा नहीं सोचना ऐसा चाहिए। नहीं सोचना हज़रत चाहिए, ये बिलाल गलत हबशी बात है। रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से किसी ने पूछा कि आप बड़ी तौहीद की बातें करते हैं तो आपको इतनी बुरी तरह से मार क्यों पड़ी है। तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि तुम भी तो बाजार जाकर बर्तन खरीदने से पहले उसे बजाकर देखते बजा हो कर कि देखते मट्टी हो सही तरह मट्टी से सही लगी तरह है से या है या नहीं। नहीं। बस अल्लाह ने भी मुझे आजमाया था। इसके आजमाया था, बाद बिल्कुल। यही वो गुलाम था जिसका रंग भी काला था, मोटे बिल्कुल। मोटे होंठ थे, जिसके बारे में अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैं जन्नत में जा रहा था, जब मुझे माशाअल्लाह, मेराज कराई सुभान गई, अल्लाह। तो आगे आगे किसी के चलने की आहट सुनाई कदमों दी। की आवाज़ की मैंने आहट हज़रत आई। जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये कौन है। जवाब मिला कि ये बिलाल हबशी बिलाल हैं हबशी। जो आपके आगे चल रहे हैं। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आ गए तो हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से पूछा कि तुम कौन सा अमल करते हो। तो हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि आपने ही तो फरमाया था कि हर वक्त बावुज़ू रहना, तो मैं हर हर वक्त वक्त वज़ू बावजूद की रहने हालत का में रहता हूँ, और जब भी कितना मैं बड़ा अजर है। बेवज़ू होता हूँ तो उसी वक्त नया वज़ू कर लेता हूँ, और जब वज़ू करता हूँ तो तब 2 रकत नमाज भी पढ़ लेता हूँ। चलते ज़मीन पर हैं और कदमों की आहट जन्नत में सुनाई देती जन्नत में है। सुनाई देती तो है। आजमाइश अल्लाह पाक की मोहब्बत की दूसरी निशानी है। इसीलिए अगर कोई फ़िक्र या परेशानी में हो, इसका ये मतलब नहीं होता कि पता नहीं कि मुझे क्या हो गया है। अल्लाह पाक अपने प्यारों को ही आजमाता है। बिल्कुल। तीसरी निशानी तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत निशानी है, जिससे पता चल सकता है कि अल्लाह पाक किससे राज़ी हैं और हमसे मोहब्बत करते हैं या नहीं। बिल्कुल। अल्लाह पाक जब किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसकी तरफ खूबसूरत बदलाव लाते हैं। हदीस में आता है कि जब अल्लाह पाक किसी से मोहब्बत करते हैं इंसान तो में अल्लाह तब्दीलियाँ पाक रूनुमा हज़रत होने जिब्राईल शुरू हो अलैहिस्सलाम जाती को हैं। फरमाते हैं, इसके बाद आसमानों में ज़लज़ला आ जाता है। जब फरिश्ते बेहोश हो जाते हैं और फिर जब अल्लाह के हुक्म से सब होश में आते हैं तो सबसे पहले जिब्राईल अलैहिस्सलाम को इजाज़त होती है
تو حضرت جبرائیل علیہ السلام سوال کرتے ہیں کہ ہمارے رب نے کیا فرمایا ہے، بالکل اور اس کے بعد خود ہی کہتے ہیں کہ اللہ نے جو بھی فرمایا ہوگا وہ حق فرمایا ہوگا۔ پھر اللہ فرماتے ہیں جبرائیل، میں نے آج اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا، تم بھی اسے اپنا محبوب اسے اپنا بنا۔ محبوب بنا حضرت لو۔ جبرائیل علیہ السلام بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ آسمان کے تمام فرشتوں کو خبر دے دو، یہ اللہ کا پیارا بن گیا ہے۔ سبحان حضرت اللہ۔ جبرائیل علیہ السلام آسمان کے تمام فرشتے اور تمام نورانی مخلوقات بھی اس سے محبت کرے، ساتھوں آسمان کے کھربوں فرشتے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ اے لوگو، فلاں شخص اللہ کا محبوب ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اور تمام آسمانوں کی نوری مخلوقات اس سے محبت کرتی ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ اور پھر دنیا والوں کے دلوں میں اللہ پاک اس بندے کی محبت ڈالتا ہے۔ محبت ڈالتا تو اس لیے دنیا میں 2 کام ضرور کرو جس کو کرنے سے اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہمیں اپنا محبوب بنا لے، انشاءاللہ دنیا انشاءاللہ۔ اور آخرت میں کامیاب ہو جاؤ گے۔ حضرت انشاءاللہ۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، جب نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو انسان کے جسم میں یہ 5 نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ نمبر 1، جب انسان کی نیکی قبول ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے اس کے چہرے پر عجیب سی رونق آ جاتی ہے، یعنی وہ انسان دنیا کے سامنے اپنی خوشی کا اظہار خوشی کا اپنی اظہار کرتا ہے، اور مسکراہٹ بشاشت کے ساتھ کرتا ہے، وہ ہر وقت مسکراتا خوش رہتا ہے ہر رہتا وقت۔ ہے، بلکہ ماشاءاللہ۔ یوں لگتا ہے کہ اس دنیا میں اس سے بڑا سکون اور وقار والا کوئی نہیں ہے۔ کوئی نہیں ہے۔ لگتا ہے کہ اسے دنیا میں کوئی غم ہی نہ ہو۔ یہ خوشی ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی۔ نمبر 2، ہر ایک کو اس کا بالکل دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی وہ ہر وقت اللہ کے وعدوں پر امید رکھتا ہے۔ اس بالکل کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو، لیکن اس کے دل میں اتنی یقین خوشی پختہ ہوتی ہوتا ہے کہ اس کو کوئی پرواہ ہی نہیں ہوتی۔ اور یہ یاد رکھنا کہ امیر انسان مال سے نہیں بنتا، بلکہ امیر ہمیشہ دل سے بنتا ہے۔ حضرت دل علی سے رضی اور اللہ پختہ تعالیٰ یقین عنہ سے۔ فرماتے ہیں، دولت مٹی کی طرح ہے اور مٹی کو پیر کے نیچے رکھنا چاہیے، اگر سر پر چڑھاؤ گے تو وہ قبر بن جائے گی، اور قبر زندہ لوگوں کی نہیں زندہ ہے۔ لوگوں کی نمبر نہیں 3، ہوتی۔ جب کسی کی نیکیاں قبول ہو جاتی ہیں تو اس کے جسم میں نیکی کی طاقت آ جاتی ہے اور شیطان اس سے گمراہ نہیں کر سکتا۔ شیطان سے بچنے کی قوت اللہ اس کے جسم میں پیدا کر دیتا ہے۔ نمبر 4، وہ اپنے مال و دولت میں فراوانی پیدا کرتا ہے، یعنی اللہ اس کے بالکل۔ رزق میں برکت پیدا کرتا ہے۔ وہ چاہے لوگوں پر کتنا بھی خرچ کرے، ضرورت مندوں کو کتنا بھی بانٹے، اس کی دولت میں کمی نہیں آتی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، نصیب کا رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو اس کی موت۔ نمبر 5، لوگوں کے دلوں میں اللہ اس کی محبت پیدا کر دیتا ہے، بالکل یعنی جب اللہ اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے تو اس وقت اس کی محبت لوگوں کے دلوں میں پیدا لوگوں کر کے دیتا دلوں میں ہے۔ اللہ تعالیٰ دوستو، اس اب انسان ہم کی آپ کو محبت پیدا بتاتے کر ہیں کہ دیتا ہے۔ عورت کی ذمہ داری کیا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا، یا علی، میری بیوی گھر کا کام صحیح نہیں کرتی، نہ میرے کپڑوں کی دیکھ بھال کرتی ہے، نہ گھر کی صفائی ٹھیک طرح سے کرتی ہے، تو کیا میرا ڈانٹنا، غصہ کرنا صحیح ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، کسی نے کہا کہ تمہاری بیوی پہ تمہارے گھر کا کام واجب ہے؟ یاد رکھنا، اسلام نے عورت کی عزت کو جتنا بلند کیا ہے اتنا کسی مذہب نے نہیں کیا۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ عورت کی سب سے بڑی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اولاد کی اچھی پرورش کرے اور وہ اپنی اولاد کا خیال رکھے، لیکن بالکل۔ اگر اپنی اولاد کی پرورش کرنے کی اجرت شوہر سے مانگنا چاہے تو وہ بھی مانگ سکتی ہے۔ مانگ اور سکتی تم ہے۔ گھر کے کام کی بات کر رہے ہو، خوشی سے گھر کا کام عورت کرتی ہے، گھر کو سنبھالتی ہے، تو یہ اس کی عظمت ہے، یہ اس کا بڑا پن ہے، اس کا شکریہ ادا کرو، اس کا احترام کرو۔ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا کہ جس وقت عورت اپنے گھر کا کام کرتی ہے اس وقت اللہ اپنے فرشتوں کو زمین پر سبحان بھیجتے اللہ۔ ہیں اور کہتے ہیں کہ جب تک یہ عورت گھر کا کام کرتی رہے اس کے لیے عبادت لکھتے رہو، اور وہ پورا وقت جو عورت گھر کے کام میں لگاتی ہے وہ اس کی عبادت میں شامل ہو جاتا ہے۔ یہ عورت کی عظمت ہے کہ وہ تمہارے گھر کو جنت بناتی ہے، جنت بناتی تمہارے ہے۔ بچوں کو عظیم انسان بناتی ہے۔ لیکن بالکل۔ اگر کوئی عورت پر ظلم کرے، گھر کے کام کی وجہ سے اسے ٹوکتا رہے، اس پر ظلم کرتا رہے، تو روز محشر میں اللہ اس انسان کو گدھے کی شکل میں اٹھائے گا اور استغفر اللہ۔ دوزخ کا ایک دروازہ ان لوگوں کے لیے کھولا جائے گا اور یہ کہا جائے گا کہ یہ وہ انسان ہیں جنہوں نے اپنی ہی عورتوں پر ظلم کیا، ان کو حقیر سمجھا اور ان کو غلام سمجھا۔
امید کرتے ہیں دوستوں کہ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیں۔ فی امان اللہ۔ فی امان اللہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو میں یہی بتایا گیا کہ فرسٹ آف آل تو اللہ تعالیٰ جس بندے سے راضی ہو جاتا ہے یا اللہ تعالیٰ جس بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں تو اس کی زندگی میں کیا تبدیلی رونما آتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو لوگ اپنی بیویوں پر، گھر میں عورتوں پر ہاتھ اٹھاتے ہیں یا ان کو برے الفاظ سے پکارتے ہیں تو ان کے لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو قول ہے وہ کیا ہے۔ تو ہم نے یہ بھی سنا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو نیکسٹ ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیں۔ تو ویڈیو کے ساتھ چینل کے ساتھ بنے رہیے گا۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔